बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान ख़ान हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो ख़बर है बड़ी अफसोसनाक है, और ये ख़बर आती है जी लाहौर से। मेरी कई जो क्राइम रिपोर्टर्स हैं उनसे बात हुई है, और जो सीनियर सहाफ़ी हैं एक दो लाहौर में जो हर चीज़ की खबर रखते हैं, उनसे भी बात हुई है। कुछ खबर रिपोर्ट हो चुकी है, कुछ चीज़ें जो हैं वो खुफिया रखी गई हैं, लेकिन मैं आपके साथ ज़्यादातर शेयर कर देता हूँ। ये दो गैर मुल्की ख़वातीन हैं जिनके साथ ज़्यादती का मामला है कि उन्हें ना सिर्फ ज़बरदस्ती ज़्यादती का निशाना बनाया गया, जिनसी ज़्यादती का, बल्कि उन्हें अगवा भी किया गया और फिर उनसे पैसे भी मांगे गए। यानी जिसको अगवा बराए तावान आप कहते हैं, कि तावान भी वसूल किया गया कि हमें इनसे पैसे चाहिए। अब ये अलग अलग तरीके से रिपोर्ट हो रहा है। पहले तो मैंने जो FIR पढ़ी वो इंतहाई खौफनाक है, बहुत ही तकलीफ दह है। ये गैर मुल्की ख़वातीन कौन है? अगर मैं एक सीक्वेंस के साथ आऊँ तो कहानी असल में ये है कि रज़ा डार नाम का एक शख्स है। ये पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का नवासा है, उनकी बेटी का बेटा है। जबकि मरीम नवाज़ का, नवाज़ शरीफ का सबका ही रिश्तेदार है ये, क्योंकि ये सारे आपस में रिश्तेदार हैं। और मरीम नवाज़ की कैबिनेट के अंदर भी इसका एक मामू जो है वो मिनिस्टर है। और यानी इस किस्म की रिश्तेदारी है तो फिर आप समझ सकते हैं ये कितने ताकतवर लोग होते हैं। शरीफ ख़ानदान जब आता है तो पूरा जत्था ही लेकर आता है। यानी ये अकेला डार नहीं है, ये पूरी डार है, बहुत सारे डार हैं इसके अंदर। तो ये रज़ा डार जो है ये ख़वातीन के साथ कारोबार करता था, और इसकी मुलाकातें भी पहले ख़वातीन के साथ हुई थी। इनमें से ख़ास तौर पे एक ख़ातून जिनका ताल्लुक़ जो है वो हॉलैंड से है, तो वो जो ख़ातून है उनके साथ इसका कोई ताल्लुक़ भी था, और इनके साथ क्रिप्टो करेंसी के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट भी की हुई थी। कुछ मामला पे इनके बीच में छोटे मोटे कारोबारी इख्तलाफात चल रहे थे। तो रज़ा डार ने, जो इसहाक डार का नवासा है, उसने वीज़े अरेंज किए दो ख़वातीन के लिए, क्योंकि इसको पाकिस्तान बुलवाया गया और साथ ये कहा गया ख़ातून को कि उसने कहा जी मैं अपनी एक सहेली को भी लेकर आना चाहती हूँ। वेनेज़ुएला से एक और ख़ातून थी, तो उसको भी उसने साथ ले लिया। तो ये दो ख़वातीन हैं, इनका वीज़ा अरेंज किया गया और इनके टिकट अरेंज किए गए। रज़ा डार ने और उसके बॉस ने, इन्होंने मिलकर ये किया, और फिर इन्हें पाकिस्तान में एयरपोर्ट पे प्रोटोकॉल लगवा कर रिसीव किया गया। इनके अपने गार्ड्स वहाँ पे मौजूद थे, इनका प्रोटोकॉल वहाँ पे मौजूद था। तो बड़े शानदार तरीके से इन ख़वातीन को लाया गया, फिर इनको घुमाया फिराया भी गया इस्लामाबाद, पिंडी शंडी, इधर उधर। तो ये ख़वातीन को शुरू में आइडिया था कि शायद ठीक है, मामला ठीक चल रहे हैं, लेकिन उसके बाद लेन देन के तनाज़े पर जो अब तक बात समझ आई है, इन्होंने अगवा कर लिया उन ख़वातीन को और ले जाके उनको हफ्ज़े बेजा में रख लिया। उन्हें यरगमाल बना लिया लाहौर के एक घर में, DHA में। और ना सिर्फ उन्हें यरगमाल बना लिया, बल्कि वहाँ पे और बंदे भी ले आए, और उन ख़वातीन के साथ जो है वो जबरी ज़्यादती करवाई गई, जिनमें से एक ख़ातून के साथ 3 अफराद ने जबरी तौर पे ज़्यादती की, ज़ख्मी भी किया, और बहुत नाज़ेबा, बहुत ही घटिया है वो FIR। अगर आप पढ़ें तो यानी मैं वो पढ़ के सुना भी नहीं सकता, वो बता भी नहीं सकता, वो इतनी घटिया FIR है। अब वो क्योंकि यूरोप से और लैटिन अमेरिका से आई हुई ख़वातीन हैं, तो उनके लिए ना बोलना और लिखना कोई मुश्किल नहीं है। उन्होंने एक एक लफ्ज़ खुल के लिख दिया कि इन्होंने हमारे साथ क्या किया है और किस तरह इन्होंने हमारे साथ ज़्यादती की है। तो उन्होंने हर चीज़ जो है वो खुल कर लिख दी है। उनके मुआशरे के अंदर वो पूरा क्राइम खुल कर ऐसे ही बयान कर देते हैं। तो पाकिस्तान के अंदर तो थोड़ा लगी लिपटी के साथ बात करते हैं, बात को छुपाते भी हैं, लेकिन उन्होंने नहीं, उन्होंने सारा कुछ ही बताया। और उसके बाद जनाब वो ख़वातीन को कहा गया कि आप $15 लाख वो मंगवाएं और हमें दें। अब ये एक तरह का तावान है कि ख़वातीन वहाँ पे हफ्ज़े बेजा में हैं, उनके साथ जिनसी जबरी तौर पे ज़्यादती हो रही है, और उनको धमकाया जा रहा है। उन्हें ये कहा जा रहा है कि तुम्हें मार देंगे और तुम्हारे जो ऑर्गन्स हैं, जो तुम्हारे जिस्म के आज़ा हैं अंदर से, वो निकाल के हम बेच देंगे, हम पैसा पूरा कर लेंगे। और धमकाया भी बहुत गया ख़वातीन को, उन्होंने सारा कुछ बताया उस FIR के। तो बड़ी खौफनाक FIR है। फिर जनाब उनके वालदैन से रब्ता करवाया गया ख़वातीन का कि $15 लाख का अरेंजमेंट किया जाए, $1.5 मिलियन, और वो दिया जाए रज़ा डार को और इसके बॉस को, इन लोगों को। अब ये जो खातून के वालदैन हैं उन्होंने रब्ता किया, फिर एम्बेसी के साथ रब्ता किया गया। अब मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक पुलिस ने फौरी तौर पे कार्रवाई नहीं की। ये बाद में मरीम नवाज़ ने और उनके लोगों ने ड्रामा कर दिया जी, 2 घंटे के अंदर कार्रवाई कर ली, बाजियाब करवा लिया, बंदे पकड़ लिए। ये सब झूठ है। पहले कुछ भी नहीं हो रहा था, लेकिन फिर उसके बाद जब एम्बेसी इन्वॉल्व होती है तो फिर एजेंसियाँ भी इन्वॉल्व होती हैं, और वो हर तरफ जहाँ जहाँ उनका हाथ पड़ता है, एम्बेसी ने फिर आगाह किया। उनके अपने चैनल्स होते हैं बाकायदा, तो वहाँ जब उन्होंने बताया तो फौरी तौर पे
سسٹم ایکٹیویٹ ہو گیا. پھر پنجاب حکومت کو ڈنڈا آیا, فوری طور پہ پولیس نے جا کے بازیابی کروائی, خواتین کو بازیاب کروایا گیا وہاں سے اور ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا. اب یہ جو رضا ڈار ہے, یہ جو اسحاق ڈار کا نواسہ ہے, بہت قریبی رشتہ دار ہے, یہ پکڑا گیا اور باقی ملزمان بھی پکڑے گئے ہیں اور خواتین برآمد ہو چکی ہیں, ان کا میڈیکل کروایا جا چکا ہے اور میڈیکل کروانے کے بعد انہیں جمعے والے دن یعنی آج کے دن واپس ان کے ملک میں روانہ کر دیا جائے گا. اور معاملہ جو ہے وہ کاروباری تھا, کیونکہ دیکھیں نا اسحاق ڈار کا خاندان پوری دنیا میں انویسٹمنٹ کرتا ہے, اس کے بیٹے بھی باہر انویسٹمنٹ کرتے ہیں, اسحاق ڈار بھی باہر انویسٹمنٹ کرتا ہے, نواز شریف بھی کرتا ہے, نواز شریف کے بیٹے بھی کرتے ہیں, سارا خاندان پاکستان سے باہر انویسٹمنٹ کرتا ہے. حالانکہ جا کے پاکستانیوں کو یہ کہتا ہے اسحاق ڈار کہ آپ محب وطن ہونے کا ثبوت دیں اور اپنا پیسہ پاکستان میں لے کر جائیں, لیکن اس کا نواسہ پاکستان سے باہر انویسٹمنٹ کر رہا تھا. تو اسحاق ڈار کے نواسے نے پاکستان میں سرمایہ کاری لانے کا ایک نیا طریقہ ڈھونڈا کہ عورتوں کو لے کر آؤ, انہیں اغوا کرو, پھر ان کا تاوان منگواؤ, تو یہ ایک طرح کی سرمایہ کاری ہے, اس طرح اب یہ ڈالر پاکستان میں لے کر آئیں گے. شرم بھی نہیں آتی انہیں, بالکل شرم نہیں آتی. اپنے اختیارات کا ہمیشہ ناجائز استعمال کرتے چلے آئے, ہمیشہ کیا ہے انہوں نے. میں خبریں لا کر دیتا تھا ایک دور میں ان کے بارے میں, بہت ساری اس خاندان کے بارے میں, لیکن میڈیا چھاپتا ہی نہیں تھا. یعنی مجھے باقاعدہ لکھ کر دے دیا جاتا تھا ادارے کی جانب سے کہ ناٹ ریکوائرڈ, کہ یہ خبر ہم چھاپ ہی نہیں سکتے. تب سوشل میڈیا اتنا نہیں تھا تو خبریں چلتی نہیں, تو مافیا کی طرح یہ خاندان ڈیل کرتا ہے. بہرحال وہ خواتین آج واپس چلی جائیں گی, ان کا میڈیکل بھی ہو گیا, سارے ثبوت جو ہے وہ اکٹھے کر لیے گئے. لیکن کچھ سینئر پولیس اہلکاروں سے جب بات ہوئی, کچھ کرائم رپورٹرز کی, تو ان کو اندازہ ہوا کہ بہت دباؤ ہے. جو ملزم ہے اسے بڑے پروٹوکول کے ساتھ رکھا گیا ہے اور VVIP قسم کا پروٹوکول اسے دیا جا رہا ہے, اسے ہر طرح کی سہولت دی جا رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 2-4-5 دن کی بات ہے, معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا, تم گھر چلے جاؤ گے. جج آصف کا بیٹا 2 خواتین کو سڑک پہ قتل کر کے گھر چلا گیا, تو یہ بھی گھر چلے جائیں گے, اس میں کون سا کوئی بہت بڑا پرابلم ہے. تو اس طریقے سے ان چیزوں کو ابھی تک مینیج کیا جا رہا ہے. بہرحال یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ تھا. میں ایک سوال کرنا چاہ رہا تھا چٹھا صاحب سے, جو CTD کو ہیڈ کرتے ہیں, جو بہت سارے پولیس مقابلے کرتی ہے پنجاب میں, جن پہ بہت شور مچا ہوا ہے کہ یہ جعلی پولیس مقابلے کرتے ہیں. تو چٹھا صاحب بتائیں نا, ان میں سے آپ کس کو ہاف فرائی کریں گے اور کس کو فل فرائی کریں گے؟ جب آپ پکڑتے ہیں کسی عادی مجرم کو یا کسی بھی بندے کو جو اپنے اختیارات کا اور طاقت کا غلط استعمال کرتا ہے, تو آپ ماورائے عدالت قتل کر دیتے ہیں. اب آپ نے ایک بڑے خاندان کا بندہ پکڑا ہے, ایک بندہ تو پکڑا بھی نہیں ہے, وہ بہت بڑا آدمی ہے, اس کے بارے میں معلومات آ جائیں گی, جلدی آ جائیں گی, وہ کون ہے جو باس ہے. لیکن اسحاق ڈار کا نواسہ پکڑا ہے, تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ اس کو ہاف فرائی کریں گے یا فل فرائی کریں گے, یا پھر آپ اس کے نیفے میں پستول چلائیں گے, کریں گے کیا آپ؟ اسحاق ڈار صاحب کو فوری طور پہ اس معاملے کو دیکھتے ہوئے یا تو ان کو آگ کریں, اپنے آپ سے الگ کریں, اعلان لا تعلقی کریں اس خاندان کے ساتھ, یا پھر اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ پھر ریزائن کریں. اور جو اس بچے کا ماموں ہے, جو اسحاق ڈار کا بیٹا ہے, اس کو بھی پنجاب کے اندر منسٹر لگایا ہوا ہے. تو اس خاندان کی تو جب بھی نواز شریف آتا ہے ہمیشہ موجیں ہی لگی رہتی ہیں. تو CTD کا بھی امتحان ہے. یہ تو کوئی نہ میڈیکل کرواتے ہیں, نہ DNA کرواتے ہیں, نہ کوئی اور چیز کرواتے ہیں, ٹک کر کے بندہ پار کر دیتے ہیں. لیکن یہاں پہ کیونکہ امیر زادے پکڑے گئے ہیں تو ابھی تک کچھ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا. دوسری ناظرین بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے بالآخر فیصلہ کر لیا کہ وہ آزاد کشمیر کے الیکشن کا بائیکاٹ کرنے جا رہے ہیں. اب ذرا یہ فیصلہ انہوں نے جو کیا, اس کی وجوہات انہوں نے بتائیں, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا جی آزاد جموں اور کشمیر کے عوام کے ساتھ ہم کھڑے ہیں, موجودہ حالات میں انتخابی عمل کا حصہ نہیں بنیں گے, اور آزاد جموں اور کشمیر کے عوام کی امنگوں, حق خود ارادیت اور جمہوری حقوق کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے موجودہ حالات میں انتخابات میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ کرتی ہے ہماری جماعت. یہ کوئی سیاسی حکمت عملی نہیں ہے, بلکہ کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی اور اصولی موقف ہے. آزاد کشمیر اس وقت شدید بحران سے گزر رہا ہے. ہزاروں شہری راولہ کوٹ سمیت مختلف علاقوں میں اپنے جائز مطالبات کے حق میں دھرنا دیے بیٹھے ہیں. حکومتی طاقت کے استعمال کے نتیجے میں کئی قیمتی جانیں ضائع ہو چکی ہیں. پنجاب سے آزاد کشمیر کو اشیاء